व्यूअर्स, वेलकम बैक हेल्दी मॉर्निंग। अच्छा जी, हम बात कर रहे हैं मिथ्स पे, बेसिकली मिथ्स पे बात की जा रही है। तो मिथ्स सर, आप मिथ्स को किस तरह एक्सप्लेन करेंगे? मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इंसान रोज़े अव्वल से किसी ताकत की तलाश में रहा है जो उससे ज़्यादा बढ़कर हो। खुदा, अल्लाह। और ये तलाश जो है अल्लाह ने इल्हामी तौर पर, फितरी तौर पर, जिबिल्ली तौर पर उसके माइंड में रख दी है कि एक सुप्रीम पावर है, तुमने उसको तलाश करना है। लिहाजा इंसान उन सुप्रीम पावर को तलाश करने के लिए अपनी अक्ल और अपने हवास के ज़रिए जब भी निकला है तो वो फेल हुआ है। या तो नदियों को, नालों को, आग के शोलों को, दरख्तों को, पहाड़ों को, पर्वतों को, समंदरों को, आसमानों को, सितारों को, मौजूदात अर्ज़ी को, अनासिर व कवाकिब को अपना खुदा बनाता रहा। जिस चीज़ में ताकत नज़र आई इंसान उसके सामने झुक गया, और इट इज़ कॉल्ड सुपरस्टिशंस। और जब इंसान जगह जगह पर झुकता है तो यकीनी तौर पर वो स्केटर्ड हो जाता है, मेंटली भी स्केटर्ड हो जाता है, और फिर उसके बाद वो एक डिवाइड नेचर उसकी बन जाती है, हर किसी के सामने भिखारी बन जाना। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को सही राह हिदायत देने के लिए हर दौर में अंबिया किराम रसूल इज़ाम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को मबूस फरमाया। और आप जानते हैं अबुल बशर हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलातु व तस्लीम से सिलसिले का आगाज़ हुआ। उन्होंने आकर बताया कि ये सारी चीज़ें पूजने के लिए नहीं, बरतने के लिए है। अब आप ये बताइए कि जो समंदर को खुदा की गुज़रगाह समझता हो वो समंदर में कब कश्तियाँ चलाएगा? जो गॉड किंग और डिवाइन गॉड का अक़ीदा रखता हो वो बादशाह के सामने अपने हुकूक़ के लिए आवाज़ कब बुलंद करेगा? जो सितारे को अपना खुदा समझता हो वो उस सितारे को, उस प्लेनेट को या उस सैयारे को तस्खीर करने का कब सोचेगा? नहीं सोच सकता। जिस तरह माजी में था कि समंदर के अंदर सफ़र करना जो है वो बलाओं को और मुख्तलिफ़ आफ़ात व बलियात को दावत देता है, लिहाजा नहीं करता। इसी तरीके से मैं आपको एक बड़ी हैरत अंगेज़ बात बताऊँ। ख़ुद क्रिश्चियनिटी का हाँ ये तसव्वुर, ये अक़ीदा, ये बिलीव था कि आदम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को जन्नत से बेदखल किया गया, उसकी वजह वो ट्री ऑफ नॉलेज था जिसका उन्होंने फल खाया, और फल खाने से उन्हें अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात का पता चल गया, लिहाजा नीचे बेदखल कर दिया गया। और उसके पीछे जितनी भी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी थी उसमें हज़रत हव्वा पेश थी, ये उनके कॉमन अक़ीदे थे। लिहाजा औरत भी उनके लिए नजिस जानवर ठहरी और उन्होंने इल्म को कन्फाइंड कर दिया। और मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि पापाए आज़म ग्रेगरी II का फतवा इंसाइक्लोपीडिया ऑफ बटानिका में आप देखें तो उसने लिखा जहालत तक़वे की माँ है। एक अरसे तक यूरोप डार्क एजेस में रहा, उसकी वजह क्या थी? आप देखिए, गलीलियो आया, कोपरनिकस आया, आइजनबर्ग आए और दूसरे साइंसदान हपाशी आई, उन सबको जो है कत्ल किया गया। गलीलियो को 90 साल की उम्र में कलीसा के सामने जाकर अंधा हो गया और माफ़ी मांगनी पड़ी कि मैं बाज आया अपने हीलियोसेंट्रिक अक़ीदे से कि सूरज के इर्द गिर्द हर कुछ घूम रहा है, नहीं मैं जियोसेंट्रिक का कायल हूँ कि यहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम आए। तो वो इल्म को वहाँ पर रोका गया। तो ये जो तोहमत परस्ती थी, ये जो फॉल्स उनके बिलीव्स थे, इसने इंसान की तरक्की को रोके रखा, इंसान को कमज़ोर बनाया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए सबसे पहले आकर पैगाम इक़रा दिया कि पढ़ो, इल्म से, कलम से इल्म हासिल करो। ये कायनात अर्ज़ी, ये चाँद, ये समंदर, ये सूरज, ये सितारे, ये हवा, ये पानी, ये तुम्हारे पूजने की चीज़ें नहीं है, बरतने की चीज़ें। आगे बढ़ो। वसख्खर लकुम मा फिस समावाति वल अर्द। अपने जहन के अंदर जितनी भी इल्यूजन्स हैं, जितनी भी तोहम परस्ती है, जितनी भी बदफाली है, इन सबको छोड़ दो। ये कुछ भी नहीं है, एक खुदाए वहदहू ला शरीक के सामने झुको। लिहाजा कितना खूबसूरत काम किया कि जगह जगह इंसान की जो गर्दन झुक रही थी सबसे हटाकर एक खुदा के सामने झुका दिया और इंसान को फम और मजबूत बना दिया। सही। अच्छा डॉक्टर फैसल, आपसे मैं ये पूछूंगी, ये मिथ्स जो होते हैं ये हमारी पर्सनालिटी स्ट्रॉन्ग करते हैं या हमें और वीक कर देते हैं? वीक करते हैं। कैसे? कुछ लोग की पर्सनालिटी पूरी की पूरी मिथ्स के अराउंड में बिल्ट होती है बहुत स्ट्रॉन्गली, और उनके पूरे लाइफ के रूल्स एंड रेगुलेशन और वो जिस तरह स्पेंड कर रहे हैं और जिस तरह वो आगे अपने बच्चों को सिखा रहे हैं वो पूरा उस मिथ्स के अकॉर्डिंग, और ये उनके रूल्स हैं, ये उनकी ज़िंदगी के असूल हैं। वो उनको स्ट्रॉन्ग बना दिया या उनको वीक कर दिया? वीक कर दिया, बिकॉज उसकी वजह से वो खुद देयर ओन सेंस ऑफ विजडम इज़ नॉट देयर।
وہ ہر چیز جو ہے وہ کسی بلیف کے بیسس پہ جو ہے وہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ بلیف ہے کہ ہم یہ چیز ہے. ہم تو ہر چیز پہ مطلب بلیو ہی ہوتا ہے نا، جیسے خدا پہ ایک بلیو ہے ہمارا، مجھے اس مگ پہ بلیو ہے کہ ٹوٹا ہوا نہیں ہے تو اس میں سے چائے نہیں نکلے گی. ہم تو ہر چیز بلیو پہ کرتے ہیں نا. جو ریالٹی ہے وہ ریالٹی ہے. جو مطلب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو مکس ریلیجن ود سائنس. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دیٹ. ایبسٹریکٹ بلیوز نہیں ہوتے کیا جو نظر نہیں آ رہے ہوتے؟ مطلب یہ تو ریالٹی ہے، چلو نظر آ رہا ہے. ہاں بٹ یو نو دیر آر سرٹن تھنگ ہمارا دماغ بھی ہمارے ساتھ دینا چاہیے کہ ہم اس بارے میں سوچ رہے ہیں تو جو ہے کیا عقل مندی ہے کہ عقل مندوں کی طرح ہم سوچ رہے ہیں، یا ہمارے دماغ کا کیا رول ہے؟ اچھا نہیں، جو چیز نظر آئے گی بس ہم اسی پہ بلیو کریں. ناٹ نیسسریلی کسی بھی چیز پہ ریسرچ کیا ہوا ہو، کوئی بھی چیز جو کہ تھوڑا سا سینس رکھتی ہو، جس میں انسان کے دماغ کا استعمال ہو، وزڈم کا استعمال ہو. ورنہ تو ہم جو ہے وہ اپنی پورا لائف اسٹائل ایز یو سیٹ کہ کسی بلیف کے بیسس پہ جو ہے وہ مولڈ کر لیں. تو ہمیں دماغ ہونے کا کیا فائدہ؟ کیا کہتے ہیں لوگ، غیب کا علم ہوتا ہے. غیب کا علم اس پہ تو کچھ ریسرچ نہیں ہے، وہ تو ہم لوگ کو جسٹ ہیو ٹو، بلکہ ہمیشہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ چیزیں جو نہیں پتا اس کے اندر نہ گھسو، معلوم کرنے کی کوشش نہ کرو. میں آپ کو بتاؤں کہ ہاں ابھی دیکھیے گا. ہاں جی ابھی دیکھیے گا. ہاں انسان کو اللہ نے دو چیزوں سے مل کر بنایا. دیکھیں صحیح، ایک روح ہے اور ایک اس کا فزیکل اسٹرکچر ہے جس کو ہم جسم کہتے ہیں. جسم ہر کسی کو نظر آتا، روح نظر نہیں آتی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ روح نہیں ہے. روح نکل جاتی ہے، جسم بیکار ہو جاتا ہے، مردہ ہو جاتا ہے. ہم 12 گھنٹے سے زیادہ گھر میں نہیں رکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو دو چیزوں سے مل کر بنی، لہٰذا اس کائنات میں بھی کچھ ہڈن مسٹری ہے اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ آبزرو کر سکتے ہیں. اور جو آپ آبزرو کر سکتے ہیں اس میں کوئی مسٹری نہیں ہے کہ یہ آپ کا کپ ہے. اللہ نے آپ کو عقل دیے، آپ کو حواس دیے. آنکھ کے ذریعے اس نے جا کے شبی بنائی، آپ کے جا کے کارٹیکس میں اس نے بتایا کہ ہاں یہ آپ کا جو جگ ہے، یہ مگ ہے، یہ بالکل انٹیکٹ ہے، آپ چائے پی سکتے ہیں. تو یہ چیزیں جو اس دنیا کی ہے وہ چونکہ جسم سے تعلق رکھتی ہیں، لہٰذا ہمارے جو پرسیپشنز ہیں 5 اور پھر 6 بھی بولتے ہیں، تو وہ پرسیپشنز عقل کے پاس جاتے ہیں. عقل ہمیں راہ دکھاتی ہے. مثال کے طور پر کبھی کبھی پرسیپشن فیل ہو جاتے ہیں. چھٹا سینس کیا ہوتا ہے سر؟ آپ نے چھٹے سینس کی بات کر دی، 6 سینس کی. 6 سینس ہوتا کیا؟ یہ کیا ہر ایک کے پاس ہوتا ہے؟ یہ شارپ کرنا پڑتا ہے، اور بعض اوقات اللہ برتھ کسی کا شارپ کرتا ہے اور وہ پھر ڈینجرس میں یا کسی کریٹیکل پوزیشنز میں جو ہے اس کی رہنمائی کرتا ہے، اور عام طور پر صحیح رہنمائی کرتا ہے. یہ ایک 7 سینس کی بھی اب تو بات کی جا رہی ہے. لہٰذا یہ بھی آ گئی ہے جی، وہ پھر ڈیولپ کرنی پڑتی ہے، وہ شارپ کرنی پڑتی ہے. لیکن میں آپ سے بتاؤں کہ بعض اوقات انسان کو یہ ہیلوسینیشن، یہ ڈیلوژنس اور بہت ساری جو ہے وہ فالس اورینٹیشن جو ہو جاتی ہیں، اس میں نارمل بھی ہو جاتا ہے. آپ دیکھیے، آپ ٹرین سے سفر کر رہے ہیں، آپ کی ٹرین رکی ہوئی ہے، دوسری ٹرین چل رہی ہے، آپ کو لگے گا آپ کی ٹرین بھی چلی گئی. آپ کے پرسیپشن فیل ہو گئے. اب آپ کی عقل جو ہے رہنمائی کرے گی کہ نہیں، یہ میری جو ہے آنکھوں کا دھوکہ ہے. آپ سڑک پر جا رہے ہیں، سپر ہائی وے پر، آپ کو دور پانی چمکتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ کی آپ کی پرسیپشن آپ کو بتا رہی ہے کہ جناب پانی ہے، لیکن آپ کی عقل تنبیہ کرے گی پانی نہیں، یہ دھوکہ ہے، یہ سراب ہے، یہ فالس ہیلوسینیشنز ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جسم کو جہاں رکھا ہے وہاں روح بھی رکھی ہے. اور روح کا تعلق کیا ہے؟ اللہ کی عبادت سے. روح کی غذا اللہ کی عبادت سے ملتی ہے. لہٰذا جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ انسان کو ہر چیز پر بلیو نہیں کرنا چاہیے، یہ اس وقت آئے گا کہ جب آپ باقی بلیفز جو کہ آپ کو کمزور کر رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارا معاشرہ پیٹ ہے. آپ نے کسی گھر میں آنکھ کھولی اور ان کے والدین جو ہے تہمت پرست ہیں، ہر چیز پر جو ہے بچے کو ادھر ادھر لے کے جا رہے ہیں. بچہ جب ڈیولپ ہوگا اس کے بھی انگرام لاک ہوں گے. اس کے ڈیپ کانشیس میں ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، اس کے ایک ڈیپ کانشیس ہے، اس کا سب کانشیس پہ ڈیپ کانشیس بھی ہے. ڈیپ کانشیس میں انگرامز اس کے لاک ہو گئے. اب ان کے پاس آئیں گے وہ بیماری کی حالت میں، ایٹیچیوڈ بیہیویئر خراب ہوگا، تو یہ آڈیٹنگ کر کے اس کا جو وہ فیئر ہے اور اس کا وہ سارا اس کو توڑیں گے، انگرام جو ہے وہ ان لاک کریں گے، تب کہیں جا کر اس کی وہ بات بنے گی. تو ہمارا معاشرہ بھی ہمیں تہمت پرست بناتا ہے. جس طرح ایک کالر نے کہا کہ جب ہمارے اسلام نے ہر چیز کے لیے پن پوائنٹ رہنمائی کر دی ہے، پانی پینا اس طرح پینا ہے، 3 سانس میں پینا ہے، اس کی میڈیکل حکمت بتاؤں گا تو 2 گھنٹے لگ جائیں گے. آپ کو کھانا کس طرح کھانا ہے، آپ نے جو ہے وہ اپنے کپڑے کس طرح پہننے، جب ہر چیز آپ کو الہامی مذہب کے ذریعے عین آپ کے فزیکل اسٹرکچر کے مطابق اور عین آپ کی روح کے مطابق آپ کو دے دی گئی ہیں، آپ ان کو فالو کریں گے، ساری سپرسٹیشن، تہمت، جادو، خوف، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دے گا. صحیح.
अच्छा सर, एक कॉल हमारे पास मौजूद है, अटेंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। गुड हेल्दी मॉर्निंग। कौन बात कर रहा है? जी मैं सैयद अकील अहमद बात कर रहा हूँ कराची से। जी अकील साहब, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। क्या फरमाएंगे? दो सवाल थे, एक डॉक्टर साहब से था और एक डॉक्टर जमील राठौर साहब से था। पहला सवाल ये है कि मैंने एक जगह एक साइकेट्रिक हॉस्पिटल के बाहर ये लिखा हुआ देखा है कि चक्कर आना, गुस्सा करना, अपने आप से बातें करना और इस तरह के डिफरेंट एलिमेंट्स जो हैं ये साइकेट्री में आते हैं। और इसके नीचे लिखा हुआ था कि जिन और भूत और इन पे यकीन ना करें, दे डोंट एग्जिस्ट। तो ये कहाँ तक सही है? और इसको यही चीज़ डॉक्टर जमील राठौर से भी पूछनी है कि ये जहाँ ये लिखा हुआ है कि ये जिन भूतों पे यकीन ना करें, और जबकि कुरान मजीद में सूरह रहमान में भी तस्करा जिन और इंस का आया है, शयातीन का। भूत का नहीं आया ना जी? भूत का नहीं आया, जिन का आया है। हाँ, वो जिन्नात शयातीन है, सॉरी। तो इसका आया, तो जरा प्लीज जरा ये बताइएगा कि क्या वजह है कि साइकेट्री इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती, जिन्नात भूतों को, और ये जो जितने भी एलिमेंट्स हैं, चक्कर आना, बातें करना, यू नो टॉकिंग टू योरसेल्फ, फोबिया, फियर, ऑल दीज थिंग्स, जरा प्लीज आप। अकील साहब एक बात बताइए, जी क्या आप अपने आप से कभी बात नहीं करते? कभी कभार हो जाता है। सेल्फ काउंसलिंग करते हैं अपनी? कभी अपने आप को कोई चीज समझाते हैं या अपने आप से बात करते हैं या यू नो लाउड थिंकिंग करते हैं, अपने आप से बात नहीं करते क्या कभी आप? हाँ, आई डू, बिकॉज आई एम अ टीचर बाय माई सेल्फ, आई टीच सोशियोलॉजी। ओके। तो ऑब्वियसली बिफोर गिविंग अ लेक्चर टू माई स्टूडेंट्स आई डू रिपीट माई चैप्टर्स, मगर ऐसा नहीं है कि मैं अपने कमरे में बैठ के इन फ्रंट ऑफ अ मिरर लाइक आई एम टॉकिंग टू द मिरर, आई एम जस्ट टॉकिंग टू माई सेल्फ, ऐसा नहीं है, लेकिन है जरूर थोड़ा बहुत। थोड़ा बहुत तो है ना? Everybody does that, थोड़ा बहुत। हाँ, everybody does that, थोड़ा बहुत हम सब करते हैं। हम सब अपने आप को ये मैं क्या कर रही हूँ, why am I doing, you know, at times हम लोग अपने आप से ऐसे बात करते हैं ना डॉक्टर साहब, which is pretty normal, है ना? तो आप जरा प्लीज जरा ये से पूछिए डॉक्टर साहब से, और दोनों डॉक्टर साहब से पूछ के मुझे बताइए। दोनों डॉक्टर साहब से पूछ के आपको बताते हैं, ठीक है? पहले तो डॉक्टर साहब, पहला वाला क्वेश्चन वो ये है कि किसी भी चीज़ पे बिलीव करने के लिए उसकी लॉजिक होना ज़रूरी है? Well, to a certain extent, मिथ्स की लॉजिक नहीं होती। myths की नहीं, myths are stories, ठीक है, they may be illogical but they are just man-made stories, उसके कोई scientific evidence नहीं है। सही। ठीक है, आपको कहीं नहीं मिलेगा कि गॉड ऑफ वाटर कौन है या गॉड ऑफ लव कौन है, इसकी कोई एविडेंस नहीं है, दे आर जस्ट मैन मेड स्टोरीज। ओके, नाउ फ्रॉम व्हाट ही सेड, चक्कर ये है कि चक्कर आना तो मैं नहीं कहता कि साइकियाट्री के ज़िम्मे हो सकता है, बट गुस्सा करना नॉर्मल इंसान भी गुस्सा करता है, एक्सट्रीम गुस्सा इज एन इशू, है ना? इट कैन बी, या इट कैन बी, गुस्सा सेकेंडरी टू सम। भूत look, I would rather not comment on that, but नहीं डॉक्टर साहब, साइकियाट्रिक क्लिनिक के बाहर लिखा था, आपको बताना पड़ेगा जिन्नात और भूत कहाँ है। As I said कि spirituality में हम बिलीव करते हैं, okay? There may be something which जिसको हमें रिस्पेक्ट करनी है कि कल्चरली कोई चीज़ें हैं जो कि हम कल्चर को मना नहीं कर सकते, बट however